बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PTV न्यूज़ और कराची मरकज़ से मैं हूं आपका मेज़बान याकूब पाको। प्रोग्राम तज्ज़िया लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है, जो लाज़वाल दोस्ती, उसके हवाले से बात करेंगे। आप सबके इल्म है कि एक हदीस है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि इल्म हासिल करें ख़्वाह आपको चीन जाना पड़े। ये इत्तफ़ाक़ है या कुदरत की मेहरबानी आप समझ लें कि पाकिस्तान चाइना का न सिर्फ ये कि पड़ोसी है बल्कि बेहतरीन दोस्तों में भी शुमार होता है। एक आम तासर नाज़रीन जो जहनों में उभरता है वो ये उभरता है कि शायद जब मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की बात की जाती है तो लोग रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि शायद वो डिप्लोमेटिक और मिलिट्री रिलेशनशिप ही होते हैं। हालांकि अब जिस तरह दुनिया तेज़ी के साथ बदल रही है तो कंट्री टू कंट्री जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज़्यादा वसी हो गए हैं। उसमें ज़ाहिर आपकी डिप्लोमेसी आती है, आपके मिलिट्री ताल्लुकात आते हैं, आपके तिजारती ताल्लुकात आते हैं, आपके एनर्जी के हवाले से ताल्लुकात आते हैं, आपके पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट आते हैं। और ख़ास तौर पे जब दुनिया एक तरफ तो ग्लोबलाइजेशन अपनी जगह पे, लेकिन जो रीजनल ब्लॉक्स हैं या जो रीजनल ट्रेड की तरफ अब दुनिया बढ़ के जा रही है, उसके हवाले से पाकिस्तान और चाइना की जो फ्रेंडशिप है वो यकीनन वक्त के साथ और ज़्यादा मजबूत होती रहेगी। आज के इस प्रोग्राम में ज़ाहिर टॉपिक एक तो आपके इल्म में ये भी होगा कि 2011 को पाकिस्तान और चाइना के दोस्ती के साल हुकूमत पाकिस्तान ने करार दिया और आपने ये भी देखा कि चाइनीज़ प्रीमियर जब पाकिस्तान आए थे तो उनका एक फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जब से इन्होंने इक़्तिदार संभाला था उसके बाद उन्होंने चाइना के बहुत सारे विज़िट्स किए हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म चाइना जाते रहे, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के बहुत सारे विज़िट होते रहे। अभी रिसेंटली हमारे एक मेहमान जो प्रोविंशियल सेक्रेटरी हैं कोल एंड एनर्जी और इन्वेस्टमेंट के यूनुस डागा साहब, वो स्पीकर सिंध असेंबली साहब के साथ एक डेलीगेशन में गए थे और उन्होंने वहाँ पे अल्टरनेट एनर्जी के हवाले से जो चीन का किरदार है उस पर उन्होंने न सिर्फ वहाँ पे बातें की कि बहुत सारे MOUs भी साइन हुए। आज के प्रोग्राम में हम कोशिश ये करेंगे कि एक इतना वसी मौजू जो है पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात का, उसके आने वाले दिनों में पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिकली पूरी दुनिया में पोजीशन है उसके हवाले से, पाकिस्तान के जो मिलिट्री अलायंस है चाइना के साथ उसके क्या आने वाले दिनों में रुख अख्तियार करेगी, और पाकिस्तान के ट्रेड के हवाले से और पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट के हवाले से आने वाले दिनों में पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती क्या सूरत अख्तियार करेगी। इस हवाले से चार मोअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत ही इनलाइटेंड पैनल है माशाल्लाह, आज तारुफ को मोहताज कोई भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तशरीफ़ रखते हैं जनाब नजमुद्दीन शेख साहब, कैरियर डिप्लोमेट हैं जी, पाकिस्तान के खारजा सेक्रेटरी रहे हैं और तकरीबन तमाम चैनल्स पे आप इनको देखते हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब यूनुस डागा साहब, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप के अफसर हैं, सूबाई सेक्रेटरी हैं कोल एनर्जी के और इन्वेस्टमेंट जो है सिंध हुकूमत की उसके सेक्रेटरी हैं। मेरे लेफ़्ट पे तशरीफ़ रखते हैं जनाब तारिक पुरी साहब, चेयरमैन है टेडॉप के, जो पहले EP भी होता था, अब ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान है। ट्रेड डेलीगेशंस में और दुनिया के साथ ट्रेड बढ़ाने के हवाले से इनके इदारे का बहुत बड़ा एक अहम किरदार, उससे हम बात करेंगे। और मेरे आखिरी मेहमान हैं खालिद तवाब साहब, वाइस प्रेसिडेंट है FPCCI, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़। जितने रीजनल चैम्बर्स हैं वो FPCCI के मेंबर होते हैं और उनकी वाइस प्रेसिडेंट की हैसियत से इनसे हम बात करेंगे कि ट्रेड बॉडीज़ जो हैं वो कितना अहम किरदार अदा कर सकती हैं पाकिस्तान और चाइना की जो रिलेशनशिप है इनको मज़ीद बढ़ाने के लिए। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे नजमुद्दीन शेख साहब आपसे। एक तो ज़ाहिर है अब उस बहुत ज़्यादा हर कोई वेल अवेयर है, बट आज आपकी मौजूदगी का मैं फ़ायदा उठाते हुए आपसे ये पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान के जो पड़ोसी हैं, अफ़गानिस्तान है ज़ाहिर एक इस्लामी मुल्क है, इंडिया के साथ वी हैड म्यूचुअल हिस्ट्री और थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स। उसके बाद पाकिस्तान ने चाइना, जिसके साथ बज़ाहिर कोई हमें लिंकेज नहीं मिलती थी, सिमिलरिटीज़, इनिशियली जब पाकिस्तान ने ऑप्ट किया चाइना के साथ ताल्लुकात के हवाले से, वाई पाकिस्तान ऑप्टेड कि चाइना को एज अ बेस्ट फ्रेंड आप समझे कि पाकिस्तान ने लिया? देखिए, इसमें ज़रा सी खामी है कि हमने चाइना को इग्नोर किया। चाइना जब 49 में जब वहाँ पे नई गवर्नमेंट आई तो हम पहले ममालिक में से थे जिन्होंने हुकूमत को तस्लीम किया। और चूँकि हमें चाइना का एक वज़न है, वो बहुत सारी मुश्किलातों से गुज़रा था इस नई हुकूमत बनने में, लेकिन उसके बावजूद उसकी टेरिटरी है, उसके लोगों की एक सलाहियत है, उसकी एक तारीख़ है। तो हमें ये एहसास था कि ये हमारा पड़ोसी भी है और ये एक अहम पड़ोसी भी है। उसकी इस वक्त जो भी हालत हो, लेकिन ये मुस्तकबिल में बहुत अहम मुल्क होगा। तो हमने उसको कभी इस तरह इग्नोर नहीं किया जैसे आप समझ रहे हैं, या ये समझा कि ये दूसरे ममालिक से कुछ कम अहमियत रखते हैं। ये सूरत हाल नहीं थी। जी मैं समझ रहा हूँ क्यों चाइना को हमने ऑप्ट किया। कोई पास्ट हिस्ट्री नहीं थी। वो ज़रा आगे चल के ये हिस्ट्री में आता है, लेकिन
اس وقت بھی ہمیں اس چائنا کی اہمیت کا احساس تھا. اب آگے چل کے جو ہماری اب جو ان کے ساتھ رشتہ ہوا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ رشتہ 62 کے بعد جب ہندوستان چین کی لڑائی ہوئی تھی اور جب ان کی سرحدوں پہ اختلافات ہوئے تھے اور اس کی وجہ سے جنگ ہوئی تھی، تو اس کے بعد ہم نے چائنا کے ساتھ دوستی بڑھائی، لیکن یہ بھی درست نہیں ہوگا. ہماری ان کے ساتھ ہم چاہتے تھے کہ بانڈونگ کانفرنس میں ہم نے حصہ لیا. اس وقت زیادہ بات ہوتی تھی ہندی چینی بھائی بھائی کی، لیکن پاکستان کا ایک کردار تھا اس موومنٹ میں، اور اس موومنٹ میں چین کا ایک اہم کردار تھا جس کو ہم سراہنا چاہتے تھے اور جس سے ہم فائدہ اٹھانا چاہتے تھے. اب جو رشتہ بن گیا ہے اس میں یہ سمجھنا کہ ہماری ملٹری الائنس ہے وہ شاید ذرا زیادہ آگے بڑھ گئے ہیں. ملٹری الائنس ضروری نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی کنسرنز، تشویش پہچانتے ہیں، ہم ایک دوسرے کی مدد کرنا چاہتے ہیں. اس کو کسی قسم کی فارمل ڈیفنس الائنس نہیں ہے، لیکن ہماری جو ڈیفنس کیپبلٹیز ہیں اس میں ان کو بڑھانے میں اور ان کو کنسولیڈیٹ کرنے میں چین کا بہت بڑا حصہ ہے. دوسرے ممالک کا بھی ہے، لیکن چین کا ایک اہم کردار ہے. اچھا جی، آپ سے میں ابھی مزید گفتگو کروں. طارق پوری صاحب ہمارے ساتھ موجود. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جس طرح نذیر الدین شیخ صاحب نے کہا کہ رائٹلی ہی پوائنٹڈ، اور کہ ایک تو ظاہر ہے ہمیں تقریباً ہر شعبے میں ہمارا چائنا کے ساتھ تعلق ہے. ٹریڈ کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیوں ہمیں چائنا کو پریفر کرنا چاہیے فار فیوچر ٹریڈ آف پاکستان، نمبر 1. اور نمبر 2، اس میں پھر آپ کا جو ادارہ ہے وہ ایک جو ریجنل ٹریڈ کے حوالے سے وہ کیا کردار ادا کر سکتا ہے پاکستان اور چائنا کے ٹریڈ ریلیشنز کو مزید بڑھانے میں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ چائنا ایک ملک جس نے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ 1980s کے بعد اتنی تیزی سے ترقی کی ہے کہ اس نے ایز این اکانومی، معیشت کے حوالے سے دوسرے نمبر پر پہنچ گئی. اٹ ہیز اوور ٹیکن جاپان. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا ایشیا میں اس وقت چائنا 3rd لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے. اور سب سے بڑی بات جو میں اپنے ساری اسٹریٹجی میں جو میں شامل کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو چائنا کی جس تیزی سے پرچیزنگ پاور پیرٹی بڑھ رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں یہ نہ صرف ایک مینوفیکچرنگ پلیٹ فارم تھا، بلکہ اب یہ کنزیومر کا سب سے بڑی مارکیٹ ہوگی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اس چیز کا فیصلہ کیا. جب میں نے لاسٹ ایئر 1 سال پہلے ذمہ اٹھایا اس آرگنائزیشن کا، تو ہم نے ایک پوری اسٹریٹجی بنائی، چائنا اسٹریٹجیز پہ، کہ ہم نے بہت سارے پروگرامز کو شامل کیا. اس میں سے سب سے جو بڑا پروگرام تھا وہ تھا مارکیٹنگ کا. مارکیٹنگ کس انداز میں کہ ہم نے آتے کے ساتھ یہ فیصلہ کیا کہ 20 ایگزیبیشنز میں، دس از دا لارجسٹ ایگزیبیشن ان اینی کنٹری دیٹ وی ول بی پارٹیسپیٹنگ. اور نہ صرف یہ کہ بڑے شہروں میں بیجنگ، شنگھائی، گوانزو کے علاوہ ہم نے کوشش کی کہ سارا اس کی جو آؤٹ ریچ پروگرام ہے اس کو پھیلا دیا جائے سارے چائنا میں. اچھا، سب سے بڑی جو ہمیں گائیڈنس ملی وہ ہماری لیڈرشپ سے ملی. پریزیڈنٹ زرداری صاحب اور پرائم منسٹر گیلانی، انہوں نے جو انیشیٹو لیا، اور وہ جو ان کا بہت زوردار نعرہ ہے ٹریڈ ناٹ ایڈ، تو اس کی بنیاد کے اوپر جس طریقے سے انہوں نے اوفینسو لانچ کیا ان ٹرائنگ ٹو پروموٹ پاکستان اینڈ ٹرائنگ ٹو پروموٹ ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ. اچھا، ٹریڈ کا یہ ہے کہ اگر آپ جو ہمارا FTA ہوا 2007 میں لانچ، اس سے بڑی ہمیں مدد ملی. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ دیٹ آلسو ہیلپس اٹریکٹ انویسٹمنٹ. اگر ہمارے ہاں جو ٹریڈ ہے وہ تیزی سے بڑھے، جس کا کہ آپ اندازہ کر لیں کہ جب سے ہم نے FTA کیا ہے، جو ہماری FTA کورڈ لائنز ہیں اس میں 68% انکریز آیا ہے. اور اس کے علاوہ ہم دیکھیں گے کہ ہماری ٹریڈ میں اوور آل جو ہمارا 700 ملین 2008 میں تھا وہ ڈبل ہوا 2010 میں. 700 سے 1.4 بلین کے اوپر ہماری ایکسپورٹ چلی گئی. اسی طرح ان کی بھی ایکسپورٹ بڑھی اور ان کے فیور میں ہے. لیکن اس سے ہمیں بالکل کوئی اندیشہ نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں ڈائیورژن ہوئی ہے امپورٹس کی. پہلے ہم US سے EU سے منگواتے تھے، تو وہاں سے کم ہوئی ہے ہماری امپورٹس اور یہ ڈائیورٹ ہوئی ہے ٹو چائنا. ٹھیک. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سستی
we have saved on our import bill. اسی طرح ہی ہماری جو ایکسپورٹس ہیں اس کو ہمیں بہت پہلے ہم را مٹیریلز ایکسپورٹ کرتے تھے, اب ہم بہت ساری ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس ٹیکسٹائلز میں, لیدر میں, فشریز میں, ماربل اینڈ گرینائٹ میں, منرلز میں. اور اس کے علاوہ اب آپ دیکھیں گے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جہاں کے 170 ملین ای کامرس کے بائرز ہیں, چائنا از ناٹ فار بیہائنڈ 140 ملین million people who are doing e-commerce, trade on e-commerce. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چائنا اس تیزی سے ترقی کر رہا ہے اور اس کی جو ڈبل ڈیجٹ گروتھ آئی ہے اس میں پاکستان کے لیے بے شمار مواقع ہیں کہ ہم اپنی تجارت کو بڑی تیزی سے بڑھا سکیں. اچھا, آپ نے اپرچونیٹیز کی بات کی. ڈاکٹر صاحب آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا, ظاہر جس طرح انہوں نے کہا کہ پاکستان کا ٹریڈ بڑھانے کے لیے اور ان تمام چیزوں کو پاکستان کو انڈسٹریل ڈیولپمنٹ دلانے کے لیے جو انرجی کرائسس ہے پاکستان کا اس کو ڈیفینیٹلی ہم نے ہر حال میں اوور کم کرنا ہے. وی ڈونٹ ہیو اینی ادر آپشن. ٹریڈیشنل جو انرجی کے ذرائع ہیں, پانی ہے یا اس کا ڈیزل کے اوپر جو ہے یا فرنس آئل کے اوپر ہے, اس کا پریشر پاکستان کے اوپر بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. ذرا سرکولر ڈیٹ ہیں, ساری چیزیں ہم نے بڑھنا ہے جا کے آلٹرنیٹ انرجی کے اوپر, کول کے اوپر, ونڈ انرجی کے اوپر. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا, آپ سیکٹری کول اینڈ انرجی بھی ہیں, انویسٹمنٹ بھی ہیں, تھر کول کے حوالے سے ابھی پھر اس کے علاوہ آپ نے وزٹ بھی کیا چائنا کا. کون سے, پہلے تو آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ انرجی کے حوالے سے کون سے ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان چائنا سے بینیفٹ کر سکتا ہے اور پھر کس طرح کر سکتا ہے؟ شکریہ. آپ نے صحیح فرمایا کہ انرجی ہمارا اس وقت سب سے بڑا کنسرن ہے اور اس کے اوپر حکومت کی بھی اتنی ہی توجہ اور فوکس ہے. چائنیز کمپنیز, چائنیز گورنمنٹ کے ساتھ ہمارا انرجی کے اوپر بہت سارے انٹریکشنز ہوئے ہیں اور کئی سالوں سے ہیں, اور انہوں نے ہمارے ہائیڈل بہت سارے پروجیکٹس میں وہ کام کر رہے ہیں. ونڈ انرجی کے پروجیکٹس پہ بھی ان کی دلچسپی ہے, لیکن کافی عرصے سے ان کی ایک ریلکٹنس یا ہچکچاہٹ تھی تھر کول کے اوپر, کیونکہ تھر کول میں ایک چائنیز کمپنی کچھ عرصے پہلے 2002 میں آئی تھی, شینوا کارپوریشن, جس کے ساتھ ٹیرف کے اوپر کوئی ایسے ایشوز ہو گئے تھے پاکستان کے ہماری وابڈا کے ساتھ, تو جس کے بعد سے وہ چائنیز کمپنیز کا ایک ریلکٹنس ڈیولپ ہو گیا تھا. اور وہ کافی عرصے سے, خاص طور پہ جب سے گورنمنٹ آئی ہے 2008 سے, تو صدر صاحب کے دوروں میں, وزیر اعظم صاحب کے دوروں میں اور وزیر اعلیٰ صاحب کے دوروں میں یہ کوشش کی گئی کہ چائنیز کمپنیوں کو اٹریکٹ کیا جائے. کئی سالوں کی محنت کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس دفعہ جو ایک سندھ انویسٹمنٹ ڈیلیگیشن گیا, اس نے بڑے میننگ فل اور بڑی کمپنیوں کے ساتھ چائنا کے کول کے اوپر معاہدے کیے, جس میں ایک 4000 میگا واٹ کا تھر کول کے حوالے سے معاہدہ ہوا, جو چائنا کی بہت بڑی کمپنی ہے, چائنا 3 گارجز کارپوریشن, ان کے ساتھ. اس کے علاوہ وہ ونڈ انرجی میں بھی 3 گارجز کمپنی کام کر رہی ہے. انہوں نے ونڈ انرجی میں اپنا نہ صرف یہ کہ 1000 میگا واٹ کے پلانٹس لگائیں گے, ٹربائنس لگائیں گے, بلکہ ٹربائن مینوفیکچرنگ فیسلٹی بھی یہاں بنانا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ ونڈ انرجی میں اس وقت جو ٹیرف ہمیں مل رہا ہے وہ امپورٹڈ ٹربائنس کے اوپر ہے. تو اگر ہم لوکلی اس کو اگر مینوفیکچر کریں تو اس سے آپ کو کافی بہتر ٹیرف ملے گا ونڈ میں بھی. تو وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں اور وہ اس پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ان کے ساتھ ہمارے 3 اس طرح ایم او یو سائن ہوئے. اس کے علاوہ وہاں کی ایک بہت بڑی آرگنائزیشن ہے اورینٹ کارپوریشن کے نام سے. اورینٹ کارپوریشن آلریڈی پاکستان میں آ چکے ہیں. انہوں نے ابھی برٹش پیٹرولیم کے جو اثاثے ہیں بدین میں وہ خریدے ہیں, اور اب وہ تھر کول میں اور بدین کول فیلڈ میں بھی کام کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ وہ 500 میگا واٹ ہوا سے بجلی جو ونڈ پاور پروجیکٹس بھی لگانا چاہتے ہیں. تو یہ کافی اچھی خبریں اس دفعہ کی جو ہماری چائنا کے وزٹس ہیں, اور نہ صرف یہ کہ انہوں نے یہ ایم او یو سائن کیے بلکہ ان کے فالو اپ مشنز آلریڈی آ چکے ہیں پاکستان میں. تو ان کی سیریسنس اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ صرف معاہدے کرنے کی حد تک نہیں ہے, بلکہ وہ اس کے اوپر انویسٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. اس وقت چونکہ جیسے آپ کو ہمارے دوسرے پینلسٹ بتا رہے ہیں کہ چائنا بہت جلدی گروتھ کر رہا ہے, ان کے پاس جو سرپلس کیپٹل ہے تو وہ ایک بڑی اپارچونیٹی ہے کہ ہمارے جو دوستانہ تعلقات ہیں تو سرپلس کیپٹل کو ہم اپنے یہاں ڈائیورٹ کریں, اور چائنا کی بڑی ولنگنس ہے پاکستان میں انویسٹ کرنے کی. تو یہ اس موقع کا فائدہ ہمیں اٹھانا چاہیے, اور ہمیں خوشی ہے کہ ابھی یہ جو ہم نے معاہدے کیے ہیں یہ پاکستان کے انرجی کرائسس کو دور کرنے میں بڑے کارآمد ہوں گے انشاءاللہ. خالد طواب صاحب, آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ایک تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ تو کانٹیکٹ ہے پاکستان اور چائنا کا, ذرا شیخ صاحب نے بھی بتایا وی ہیو اے لانگ ہسٹری. پیپل ٹو پیپل فرینڈشپ بھی بہت زیادہ ہے, آپ بھی ڈیفینیٹلی گئے ہوں گے, ہمیں بھی اتفاق ہوا چائنا جانے کا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ٹریڈ باڈیز ہماری, جیسے آپ کا FPCCI ہے یا ریجنل ہمارے جو ہر علاقے کے جو چیمبر ہیں,
وہ کتنا افیکٹو رول پلے کر سکتے ہیں چائنا اور پاکستان کو قریب لانے میں؟ نمبر ون، ایک تو ٹریڈ کے حوالے سے، دوسرا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کے حوالے سے. آپ ذرا چونکہ ٹریڈرز ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ کا یہاں کے لوگوں کے ساتھ بھی انٹریکشن ہے، باہر کا بھی ایکسپوجر ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ تھرو ٹریڈ ہمارا افیکٹو لیول پہ ہے یا اس میں مزید کرنے کی کوئی گنجائش ہے؟ دیکھیے ہر جگہ پہ گنجائش تو ہر جگہ موجود ہوتی ہے ڈیفینیٹلی. میرا خیال ہے چائنا ایک ایسا ملک ہے جہاں پاکستانیوں کا ایک امیج بڑا اچھا بلڈ اپ ہے اینڈ دے ریسپیکٹ پاکستانیز ویری مچ. جہاں تک آپ نے ٹریڈ باڈیز کی بات کری تو اس وقت فیڈریشن نے آلریڈی وہاں 2 آفیسز کھول رکھے ہیں. اچھا، اور ہمارا ان کے ساتھ بہت اچھا کوآپریشن ہے. آپ نے ایک سوال ابھی یہ بھی کیا تھا کہ جی کیا وجہ ہے کہ ہمارے چائنا کے ساتھ، اگر آپ چائنا کی ترقی کی رفتار دیکھیں تو جس طرح ابھی طارق پوری صاحب نے کہا کہ ان کی اس وقت سیکنڈ لارجسٹ اکانومی ہے دنیا کے اندر. اور اگر آپ ایک 40 سال پیچھے چلے جائیں، ہم 47 میں آزاد ہوئے، وہ 49 میں آئے، اور ان کی پھر جب میں پہلی دفعہ چائنا گیا تو اس وقت تمام لوگ جو چائنا کی جتنی پبلک تھی وہ سائیکلز پہ آیا کرتی تھی، اور ایک ڈریس ہوتا تھا بلو کلر کا، بلو پینٹ اینڈ بلو کوٹ، جو ہمارے یہاں جینس کا کپڑا ہوتا ہے نا. جی جی. سارے لوگ. اور اگر آپ کوئی فارنر کو دیکھ کے وہ بڑا حیران ہوتے تھے کہ کوئی فارنر آیا ہوا ہے، تو لائن لگا کے دیکھا کرتے تھے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 70s، ناٹ ویری اولڈ. اور ہوٹل کی تھوڑے سے ہوٹل تھے، چاہے وہ شنگھائی ہو چاہے وہ گانگزو ہو، اور لوگ اگر آپ کھڑکی میں کھڑو کے دیکھتے تھے ہزاروں لاکھوں سائیکلز آ رہی ہیں، اور گاڑی شاید ہی کوئی ایک آدھ آ جایا کرتی تھی. آج اگر اسی چائنا میں آپ 35 سال یا 40 سال بعد جائیں تو آپ کوئی ایک دفعہ کے بعد دوسرے وہ یقین نہیں کرے گا یہ وہی شہر ہے. جو ان کے نگیٹو پوائنٹ تھے، مثال کے طور پر ہم یہ سمجھتے تھے، ایک زمانہ تھا جب چائنا کے لیے کہا جاتا تھا کہ افیمی قوم ہے، افیم کھاتی ہے اور کام کوئی نہیں کرتی. اگر آج آپ ان کی ترقی دیکھیں تو اٹ از انبلیویبل. اور ان کی انڈسٹریل گروتھ دیکھیں، ان کا ایگریکلچر گروتھ دیکھیں. پھر آپ یہ دیکھیے کہ ہمیں پاکستان کو ایک بہت بڑی اپارچونیٹی یہ ہے کہ چائنا ہمیشہ سے پاکستان کا دوست رہا. پھر ایک بڑی اپارچونیٹی یہ ہے کہ وہ ہمارا نیبر ہے، اور اس وقت دنیا بھر میں ٹریڈ جو ہے وہ ریجنل جو ہے وہ زیادہ فضل دی جا رہی ہے. خاص طور پہ ورلڈ ٹریڈ ایگریمنٹ کے بعد بھی یہ سارا سلسلہ ہوا ہے، اور اس پہ ہمارے ان کے ساتھ ایک اچھی گروتھ ہوئی. اگر آپ ان کا کرنسی دیکھیں، پاکستان سے اگر آپ تھوڑے سے کمپیریزن میں جائیں، ہماری کرنسی روزانہ ڈی ویلیو ہو رہی ہے اگینسٹ ڈالر. انہوں نے 2.1% اپنی کرنسی ری ویلیو کی ہے اگینسٹ US ڈالر. اور آج بھی ان پہ دنیا کا پریشر ہے کہ آپ کی ایکسپورٹس بہت ہیں اور آپ کی جو ہے تو آپ اپنی کرنسی فضل ری ویلیو کریں. تو یہ لیکن وہ یوں نہیں کرتے کیونکہ ایکسپورٹ جو ہے وہ ڈراپ ہو جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان جو کے لیے ایز اے نیشن ٹریڈ اور انڈسٹری کے لیے وہ ایک واقعتاً ایک صحیح نمونہ ہے جس کو دیکھ کے ہم ترقی کر سکتے ہیں، اور ہمیں ترقی کرنی چاہیے. جی پلیز. اسی طرح میں نے جو وہاں انڈسٹریل گروتھ ہوئی، آپ دیکھیے کیا سسٹمز ہیں ان کے. میں وہاں ان کے ایک شہر میں گیا تو میں نے دیکھا 150 پیپر ملز جو ہیں وہ ایک ساتھ لگی ہوئی ہیں. اچھا. نو ادر ملز از الاؤڈ. ایک جگہ سے ان سب کو اسٹیم دی جا رہی ہے. را مٹیریل گورنمنٹ نے رکھ رکھا ہے کہ آپ یہاں رکھا ہوا ہے، آپ کے لیے اویلیبل ہے. کسی دوسری انڈسٹری تو ان کی کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے وہ بڑی لوور چلی جاتی ہے. پھر آپ آئیے، آج بھی اتنی ترقی کے بعد بھی ان کی جو پر کیپٹل انکم ہے وہ ایوریج سے لو ہے. تو یہ دکھاتا ہے کہ لیبر چیپ ہے ان کی، اور ان کی پروڈکٹیوٹی بہت اچھی ہے. اور ان کے پھر جو انسینٹیوز ہیں وہ ایک باقاعدہ ایک پلان تیار کر کے، جو انفارچونیٹلی آج اس وقت تک بھی ہمارے پاس وہ موجود نہیں ہے کہ ہم نے انڈسٹریل ترقی کس طرح دینی ہے. آج 47 سے 2011 تک ہم اپنے انفراسٹرکچر کو رو رہے ہیں کہ ہمارے پاس گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے. انہوں نے چائنا نے مثال یہ قائم کری کہ جنہوں نے نئے انڈسٹریل ایریا بنائے، انہوں نے کہا جی آپ انڈسٹری لگائیے، ہم آپ کو بجلی فری آف کاسٹ دیں گے، ہمارے پاس ان ایریاز میں بجلی سرپلس ہے. تو یہ ایک ہمیں ویژن چاہیے، یہ ہمیں یہ سلسلہ بھی چاہیے. جی آپ کی گفتگو ابھی مزید ناظرین ہم جاری رکھیں گے. کہا گیا کہ ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، پھر نجم الدین شیخ صاحب سے میں گفتگو کروں.
जी वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्जिया PTV न्यूज़ कराची मरकज़ से। मैं हूं याकूब माको। गुफ्तगू हम कर रहे हैं पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती के हवाले से। नजमुद्दीन शेख साहब साबिक सेक्रेटरी खारजा हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, एक तो ज़ाहिर डिप्लोमेटिकली तो हम आपसे पूछते रहते हैं, तमाम लोग भी पूछते रहते हैं, यू हैव सर्व्ड एज सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। आपने चाइना को उस कैपेसिटी में भी देखा होगा, फिर ज़ाहिर हम आम लोग जिस तरह देखते हैं उससे एक हट के आप दुनिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात को रिव्यू करते हैं। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि डू यू थिंक कि पाकिस्तान और चाइना की, प्लीज़ फॉरगिव मी अगर मैं सही फ्रेज़ ना कर सकूं तो रीफ्रेज़ भी कर दीजिएगा मेरे सवाल को, कि ऑप्टिमम पे पहुंच गए पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात कि अभी इनको मज़ीद सिर्फ सस्टेन ही करना है या मज़ीद आगे जा सकते हैं, और कौन से एवेन्यूज़ ऐसे हैं जिनमें मज़ीद नए हम तावन की राहें खोल सकते हैं? सवाल अच्छा है सर, मैं उसको रिफ्रेज नहीं करूँगा। थैंक यू। ये इसको इस मद्देनज़र से देखिए कि दो ममालिक के दरमियान ये नहीं होता कि आप एक पीक पे पहुँचें और उसके बाद सिर्फ डिक्लाइन हो सकती है। ख़ास तौर पे जब आपको अभी जो डिस्क्रिप्शन मिली है कि चाइना में किस किस्म की तरक्की हो रही है, उसमें मैं दो इजाफे करना चाहूँगा। एक कि उन्होंने मगरबी चाइना में $750 अरब का मंसूबा बनाया कि हम इस किस्म की इन्वेस्टमेंट करेंगे। आपके पास आए, आपसे कहा कि इस मगरबी चीन की जो तरक्की होगी उसमें आप एक बहुत बड़ा हिस्सा अदा कर सकते हैं, बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं, हम आपके थ्रू ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। दूसरी चीज़ जो कि इसी से फ्लो करती है कि वो मगरबी चाइना में कुछ एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना चाह रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनको पता है कि अब उनकी जो लेबर कॉस्ट हैं वो बढ़ती जा रही हैं। पिछले दिनों में उनके यहाँ 18 से 22% तक उनकी सैलरीज बढ़ानी पड़ी हैं, वेजेस बढ़ानी पड़ी हैं। अब हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो आपको डिवैल्यूएशन की भी बात की, अब हमारे पास अपॉर्चुनिटी ये है जो कि हम चीनियों से बात करते रहे हैं, और उसमें अगर कोई झिझक है तो वो ये है कि आपके यहाँ सूरत हाल एनर्जी के सिलसिले में, सिक्योरिटी के सिलसिले में अगर इम्प्रूव होती है तो आप प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ जहाँ लगाएं वहाँ से लाएं, प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ जहाँ लगाएं, रॉ मटेरियल हमारे पास है, चीप लेबर हमारे पास है, और ये आपका रिटर्न ट्रेड हो सकता है। ये एक चीज़ है जो कि पाकिस्तान के साथ चीन बहुत आसानी से कर सकता है। तीसरी चीज़ कि आपने देखा होगा कि इन दिनों मैं समझा कि आपने प्रोग्राम इसी वजह से किया है कि हमारी एंटी टेररिज्म की जो जॉइंट एक्सरसाइज हुई जी, उस पर मैं अभी आपसे सवाल करूंगा जी। तो अच्छा, तो वो जेल में जो था, तो जी बिल्कुल, उस पर मैं अलग से मेरे सवाल करना है जी। मैं ज़रा सी बात उसकी जी प्लीज़। ये एक चीज़ है जो कि चीन के लिए बहुत अहम है, ठीक, ख़ास तौर पे मगरबी चीन के लिए, जिनजियांग प्रोविंस के लिए ख़ास तौर पे। और उन्होंने हमारे साथ जिस किस्म की एक्सरसाइज की है वो कहीं कदर ज़्यादा है बनिस्बत वो एक्सरसाइजेज जो कि उन्होंने अपने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के दूसरे मेंबर्स जो हैं उनके साथ की हैं। मुझे जो नज़र आया, मैंने दोनों की जो तस्वीरें देखी थी और वीडियोस देखे थे, उसमें से मुझे लगा कि हमारे यहाँ ज़रा ज़्यादा, और इस मरतबा कियानी साहब ने कहा कि हमने उसको ब्रिगेड लेवल पे हमने इसको किया है, विच मीन्स इट्स अ मच लार्जर एक्सरसाइज। ये एक हमारे लिए मुश्तरका मसला है, और उसमें चीन हमारा ताउन चाहता है, और उस ताउन को चाहते में उनको ये पता है कि हमारे यहाँ कुछ जो मसाइल हो रहे हैं वो इक्तिसादी वजूहात की वजह से हो रहे हैं, और उनको अगर ये मसला हल करवाना है और हमारे तरफ से किसी किस्म का इसमें ख़तरा न हो तो हमारी इक्तिसादी तरक्की ज़रूरी है। उसके लिए ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे इंडस्ट्रियल जोन्स बने, उनकी इन्वेस्टमेंट हो, हमारा रॉ मटेरियल हो, हमारा लेबर हो, लेकिन उनकी कैपिटल होगी, उनकी मशीनरी होगी और उनकी टेक्निक्स होंगी, जिस टेक्निक्स की ये बात जी मैं इनसे बात करती हूँ, गिवन अ गुड टिप। अब आपकी तरफ आता हूँ तारिक साहब। बात इन्होंने की, एक तो हम बात करते हैं ना कि जी चाइनीज़ एक्सपीरियंसेस से हमें सीखना चाहिए। एक तो हम बात करते हैं कि जी पाकिस्तान और चाइना के दरमियान कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनको किस तरह एक्सप्लोर किया जा सकता है। दूसरा, चाइना के हवाले से आपको भी पता है कि पॉवर्टी एलिवेशन में चाइना का बहुत किरदार है। उसके मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन जो है बिलो पॉवर्टी लाइन थी, उन्होंने उसको ऊपर उठाया। मैं आपसे ये, चाइना का ज़ाहिर पूरी दुनिया के साथ ट्रेड बढ़ा है पिछले 3 डिकेड्स में, पाकिस्तान के लिए क्या आप समझते हैं कि लेसन्स हैं लर्न करने की? एक तो पाकिस्तान के चाइना के साथ ट्रेड बढ़े, दूसरा पूरी दुनिया के साथ जिस तरह चाइना ने ट्रेड बढ़ाया उस तरह चाइना से हट के बाकी दुनिया के साथ पाकिस्तान ट्रेड बढ़ाने में चाइना के कौन से एक्सपीरियंसेस हैं जिनसे आप समझते हैं फ़ायदा उठा सकता है?
पहले तो मैं चाहूँगा कि जी, प्लीज़। शेख साहब की बात को आगे बढ़ाऊँ। प्लीज़। और जैसे कि इन्होंने फरमाया कि वेस्टर्न चाइना, मगरबी चाइना के मुतालिक जो एम्फसिस इस वक्त आ रहा है चाइना में, वो एक बड़ी मतलब इट्स अ फ्यूचरिस्टिक अप्रोच विच दे आर टेकिंग। और जाहिर है कि उनकी जो ईस्टर्न जिस तरीके से कोस्ट लाइन में डेवलपमेंट हुई वो फिनोमिनल था। अब उन्होंने वो जिसे आप कहते हैं कि दे हैव टू गो टू द हिंटरलैंड ऑफ चाइना। तो इस चीज़ की अहमियत का आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि अभी जो उडुमची ने एक्सपो उन्होंने किया, और जहाँ पर प्रेसिडेंट जरदारी विद अ वेरी लार्ज एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट डेलीगेशन, और हमने उधर पाकिस्तान की नुमाइंदगी एक बहुत उम्दा पवेलियन के साथ की, और उसमें हमने सारे प्रोडक्ट्स डिस्प्ले किए। और हमारी जो पाकिस्तान पवेलियन उडुमची एक्सपो में थी, दैट वाज डिक्लेयर्ड वन द टॉप पवेलियन। उसकी वजह ये थी कि वहाँ पर मिलियंस ऑफ विजिटर्स फ्रॉम ऑल ओवर चाइना केम। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगाएं कि वहाँ पर वो अब फ्री जोन्स बना रहे हैं, और वो कई किलोमीटर्स में, और उसमें उन्होंने हमें हमारे ताजरों को और हमारे इन्वेस्टर्स को खसूसी दावत दी है कि हम इन्वेस्टमेंट करें। तो मैं ये समझता हूँ कि आने वाले सालों में बहुत तेज़ी से इंटीग्रेशन होगी हमारी नॉर्दर्न पाकिस्तान जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं और जो उनके ये जिनजियांग प्रोविंस है। हमने ऑलरेडी 2 बिज़नेस फोरम्स किए हैं, काशगर में जो कि मैंने ख़ुद लीड किया, और इसके अलावा उडुमची में, शंघाई, ग्वांगझू और बीजिंग के अलावा, और चेंगडू के अलावा। तो कहने का मकसद ये है कि अब ये जो हम बात करते हैं ट्रेड ऑयल कॉरिडोर गवादर से, दिस इज़ द नेचुरल कल्मिनेशन कि हम इसको ये जो KKH है हमारी, इसको वेस्टर्न चाइना के साथ, और चाइना को सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि उनकी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और जो ट्रांजिट टाइम है वो बहुत कम हो जाएगा अगर ये ट्रेड का जो तरीक़ाकार है इस तरफ से इख्तियार किया जाए। तो इसमें पाकिस्तान का और चीन का म्यूचुअल इंटरेस्ट है, एंड देयर इज़ अ विन विन for both the countries if we rapidly progress this development in this trade corridor. अब मेरे सवाल का दूसरा हिस्सा कि पाकिस्तान बाकी दुनिया के साथ जिस तरह चाइना ने अपना ट्रेड बढ़ाया है, जी हाँ। कौन से ऐसे एवेन्यूज़ हैं जहाँ से आप समझते हैं कि पाकिस्तानी सीख सकते हैं कि बाकी दुनिया के साथ अपना ट्रेड उसी तरह बढ़ाएं एक जिस तो तरह? आप देखें कि चाइना ने रीजनल ट्रेड को काफ़ी अहमियत दे रहा है। ठीक, और सबसे पहला जो FTA था उनका ASEAN के साथ था। ओके, उसके बाद उसने चूँकि वो 1 country 2 systems हैं, हांगकांग, मकाओ और सिंगापुर के साथ FTAs किए, उसके अलावा न्यूजीलैंड के साथ FTA किया और हमारे साथ किया। ओके, अब उनके जो आगे प्रोग्राम है वो इस FTAs की जो स्कोप है Range इसको भी बढ़ाना, बढ़ाना चाहता है और ममालिक को भी इंक्रीज़ करना चाहता है, जिसमें कि इंडिया से भी बात कर रहे हैं वो। अब आप देखें कि इंडिया के साथ भी उनके मसाइल हैं, लेकिन उनकी इस वक्त ट्रेड 60 बिलियन के ऊपर पहुंच गई है। तो कहने का मकसद ये है कि चाइना में जो सबसे अहम चीज़ है, जैसे कि हमारे दोस्त अभी फरमा रहे थे बिल्कुल मैं कि उन्होंने स्पेशलाइजेशन को इस हद तक